खुदावंद यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो मेरे अज़ीज़ों। मेरे पास जो आज मैसेज है, वो मैसेज ये है कि मुआफ़ ना करने वाले नौकर की तमसील बाइबल में इसी तरह से लिखा है। तो इसके लिए हमारे पास जो हवाला है वो ये है कि मत्ती की इंजील और उसका 18वां बाब और उसकी 21 और 22 आयत हम पढ़ेंगे। उस वक़्त पतरस ने पास आकर उससे कहा, "ऐ खुदावंद, अगर मेरा भाई मेरा गुनाह करता है, तो मैं कितनी दफ़ा उसे मुआफ़ करूँ? क्या 7 बार तक?" यीशु ने उससे कहा, मैं तुझसे ये नहीं कहता कि 7 बार, बल्कि 7 दफा के 70 बार तक। यानी कि खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि यानी ये शरीयत में था कि 7 बार तक तू अपने भाई को माफ कर, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं ये नहीं कहता कि 7 बार तक, बल्कि 7 दफा के 70 बार तक। यानी ये कि जब भी अगर तेरा कोई भाई, तेरा अजीज, तेरी बहन, तेरा कोई गुनाह करता है या किसी ने तेरा कोई नुकसान किया है, तो तू उससे खफा है इस बात के लिए, तो अगर वो तेरे पास आता है तो आके कहता है, मेरे भाई, मेरे अजीज, मुझे माफ कर, मेरे से ये गलती हुई, ये खता हुई, मैं अपनी बात को मानता हूँ, अपने गुनाह को मानता हूँ। तो मसीह यीशु ने कहा कि तू उसे माफ करना, मतलब 7 दफा के 70 बार, मतलब कि हर दफा अगर वो आता है तो तुझसे माफी मांगता है तो तूने उसे माफ करना है। इसके लिए खुदावंद यीशु मसीह ने फिर एक तमसील भी दी कि बस आसमान की बादशाही उस मालिक की मानद है, यानी एक मालिक है और उसका एक नौकर है जिस पर उसके 10,000 तोड़े आते थे, 10,000 तोड़े आते थे। तो जब वो हाजिर किया जाता है तो उसके पास अदा करने के लिए कुछ नहीं था। तो मालिक ने खफा होकर कहा कि इसको और इसकी बीवी और बच्चों को बेचा जाए ताकि तमाम कर्ज वसूल किया जाए। तब वो नौकर, क्योंकि उसके पास अदा करने को कुछ नहीं था, तो वो मालिक के हुजूर गिर जाता है और उसे सजदा करता है और उसे कहता है कि मालिक, मुझे मौका दे ताकि मैं तेरा सारा कर्ज अदा कर दूं, मुझे कुछ मोहलत दे। तो मालिक ने तरस खाकर, क्योंकि मालिक रहम दिल था, उसने तरस खाकर उसे एक तो उसे उठाया और दूसरा उसका कर्ज भी बख्श दिया। उसने उसका बिल्कुल सारा कर्ज माफ करके उसे भेज दिया। और बाइबल कहती है कि जब उसने उसका सारा कर्ज माफ कर दिया, उसने रहम किया उस पर, तो वो जब बाहर निकलता तो उसके कोई हम खिदमतों में से कोई एक ऐसा शख्स था जिस पर सिर्फ उसके 100 दिनार आते थे। जिस नौकर के कर्ज 10,000 तोड़े माफ हुए थे, उसका आगे एक नौकर था जिस पर उसके सिर्फ 100 दिनार आते थे। तो जब उसने उस नौकर को देखा तो उसने उससे अपना कर्ज कहा कि तू मुझे मेरा कर्ज अदा कर। तो उस नौकर ने कहा कि मुझे कुछ मोहलत दी जाए, अभी मेरे पास, आगे उसके भी नौकर के पास कुछ देने के लिए नहीं था, लेकिन उसके ज्यादा कर्ज नहीं था, सिर्फ 100 दिनार थे। तो ये जो नौकर जिसके इतना माफ हुआ था, बाइबल कहती है कि उसने उसे पकड़ा और उसका गला घूंटा या उसे मारा पीटा और उसे कैद खाना में डलवा दिया। इवन के ये नहीं कि उसने भी मोहलत मांगी है, कुछ टाइम मांगा है, थोड़ा सा बिल्कुल कर्ज है, तो इसे चाहिए था कि माफ करता, लेकिन इसने क्या किया, इसने उसे पकड़ा, उसे मारा और उसके बाद उसको कैद खाना में डलवा दिया। तो जब उस नौकर के जो हम खिदमत थे, जो जानते थे कि ये जब हमारे बड़े मालिक के पास ये गया था, तो वहां पर इसके 10,000 तोड़े के बीवी बच्चे भी सब बेचे जाते, तो ये अदा ना होता, तो इसने मालिक ने सारा कर्ज माफ कर दिया। तो ये जो थोड़ा सा इसका था, तो इसने कितनी बदसलूकी की उस शख्स के साथ, इसने उसको मारा पीटा भी और उसको कैद खाना में भी डलवा दिया। तो वो ये हाल देखकर गमगीन हुए। उन्होंने जाके बड़ा जो मालिक था उनका, उसको जाके बताया कि इस तरह से इस शख्स ने ये सारा कुछ किया। तो मालिक ने खफा होकर उस शख्स को बुला लिया। तो दोबारा जब उसको बुलाया जाता है तो मालिक उससे एक बात कहता है कि देख है शरीर नौकर, मैंने तेरा इतना सारा कर्ज तुझे माफ कर दिया, तो तुझ पर लाजिम ना था कि तू अपने हम खिदमत का या अजीज को माफ करता या उस पर रहम करता या इवन कि उसे मोहलत ही देता ताकि वो तेरा कर्ज अदा कर दे। तो मेरे अजीजों, यही कंडीशन एज अ मसीही लाइफ होते हुए हम में से हर एक की जिंदगी में आती है। ये कंडीशन हमारे घरानों में होती है, हमारे माशरती तौर पर होती है कि हम अगर देखें कि खुदावंद यीशु मसीह ने खुदा ने मसीह यीशु में हमारे सारे गुनाह माफ किए, हमें अब्दी खलासी अता की। जब खुदा ने हमें माफ कर दिया, तो क्या हमें नहीं चाहिए कि हम भी अपने एक दूसरे को, बाइबल कहती है तुम भी एक दूसरे पर मेहरबान रहो और एक दूसरे को माफ करो। तो जब खुदा ने हम में से हर एक को माफ किया, तो हम भी इसी तरह अपने कुछ अजीज, हमने भी बहुत से गुनाह किया और हम में से कोई परफेक्ट नहीं है,
بلکہ ہم بڑھتے جاتے ہیں دن بدن خداوند میں اور اس کے روح میں اور اس کی قدرت کے زور میں بڑھتے ہیں۔ تو اسی طرح جو کوئی ہمارے چھوٹے ہوں یا عزیز ہوں، اگر کوئی غلطی خطا کرے تو خدا چاہتا ہے کہ ہم بھی ان کو معاف کریں۔ تو اسی طرح اس نوکر نے کیا، اس نے اسے معاف نہیں کیا۔ تب ہم دیکھتے ہیں بائبل 18واں باب اور اس کی 25 آیت میں، بلکہ اس کی 24 آیت سے، اور اس مالک نے خفا ہو کر اس کو جلادوں کے حوالہ کیا کہ جب تک تمام قرض ادا نہ کر دے قید رہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ اس مالک نے اسے جلادوں کے حوالے میں کر دیا اور قید خانہ میں ڈلوا دیا، تاکہ جب تک وہ سارا قرض جو اس نے ادا کرنا تھا پہلے، جب تک وہ سارا نہ ادا کرے گا تب تک وہ قید خانہ میں رہے گا۔ آگے خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں، میرا آسمانی باپ بھی تمہارے ساتھ اسی طرح کرے گا اگر تم میں سے ہر ایک اپنے بھائی کو دل سے معاف نہ کرے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا اسی تمثیل کے مطابق میرا آسمانی باپ بھی تمہارے ساتھ اسی طرح کرے گا اگر تم میں سے ہر ایک اپنے بھائی کو معاف نہ کرے۔ خداوند بھی چاہتے ہیں کہ جس طرح سے جب ہم خداوند یسوع مسیح کو قبول کرتے ہیں تو خدا ہمارے گناہوں کو مٹا دیتا ہے، اور خدا ہماری غلطیوں خطاؤں کو درگزر کر کے ہمیں معاف کرتا ہے اور اپنی بادشاہی میں بلاتا ہے، اور خدا ہمارے سے ایکسیپٹ کرتا ہے کہ ہم بھی ایک دوسرے کو معاف کریں، ایک دوسرے کی غلطیوں خطاؤں کو معاف کریں۔ اور بائبل کہتی ہے اگر تم بھی اپنے بھائیوں میں سے یا تم بھی اپنے عزیزوں میں سے کسی کو معاف نہ کرے گا تو میرا آسمانی باپ بھی تمہارے ساتھ بھی ایسا ہی سلوک کرے گا۔ تو میرے عزیزوں، ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں جانچنے کی ضرورت ہے اپنی زندگیوں پر کہ ہم کس طرح سے، کیا ہم اس بے رحم نوکر کی مانند ہیں یا اس مالک کی مانند ہے جس نے اسے سارا قرض ادا کر دیا۔ وہ مالک تو ہمارا خدا ہے، لیکن خدا ہماری زندگیوں سے چاہتا ہے کہ ہم بھی پھل لائیں، ہم بھی معاف کریں، جس طرح سے کہ ہمارا آسمانی باپ رحیم ہے، ہم بھی رحیم ہوں اور دوسروں کو معاف کریں، اس سے کہ ہماری زندگیوں میں خدا اور بھی برکت دے گا، خدا ہمیں اور بھی بحال کرے گا۔ جب ہم دوسروں کو معاف کریں گے تو یقیناً ہمارا خدا جو ہمیں معاف کرتا ہے وہ ہمارے سے خوش ہوگا، ہمیں برکت دے گا، ہمیں بحال کرے گا، اور یہی وہ قربانیاں ہیں جو خدا ہماری زندگی سے چاہتا ہے۔ خداوند ہم سب کو برکت دے، اس کلام کو سمجھنے کی زیادہ توفیق عطا کرے، تاکہ ہم ان باتوں کو اپنی زندگی میں لے کر اپنی نجات کے کام کے لیے آگے بڑھتے جائیں اور خدا کے لیے، خدا کے حضور اپنی زندگیوں سے جلال ظاہر کریں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے، خداوند یسوع مسیح کے نام میں آمین۔